اگلے اپنے اسپیکرز کو اجازت لوں گا کہ وہ بات کریں اس پر. ہمارے نیکسٹ اسپیکر ہیں جن کی بہت بات ہوئی ہے, جن کا ہم سب بہت سر کھاتے رہتے ہیں اور ان کو تکلیف دیتے رہتے ہیں, وہ ہمارے عمر کریم ہیں. میں عمر کریم سے گزارش کروں گا کہ وہ بات کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سندھی میں بھی کچہری کرے سکجے थी پر کچھ اسپیکرز जेके उहे उर्दू में आहिनि, उर्दू ॿोली सां ॻाल्हाइनि था, त इन करे उर्दू में ॻाल्हायूं था ताकि सब जा सब चङी तरह समझी सघनि. मेरा नाम मोहम्मद उमर करीम है. कोई एक्सपर्ट नहीं हूँ, प्लीज़ फॉर गॉड से एक्सपर्ट्स की लिस्ट से निकाल दें. एक शागिर्द हूँ और शागिर्दों वाली उसमें हूँ, स्टेज में हूँ. जो सारी ज़िंदगी चलती रहती है, सीखना है, सीखते रहना है. झूठी मूठी कहानियाँ हैं मेरे पास, वो कहानियाँ सुनाता हूँ और फिर आप लोगों के ऊपर है कि आप उससे क्या नतीजा अखज़ करते हैं. तो ये मुझे असाइन किया गया था कि मैंने कुदरती रस्तों के ऊपर बात करनी है, कुदरती वैकरों पे बात करनी है. तो कुदरती वैकरों से ताल्लुक़ बहुत पुराना है. पुरान ढोरो या पुरान दरिया के किनारे एक छोटे से गांव में पैदा हुआ हूँ और उसी पुरान ढोरे के अंदर बकरियां भी चराई हैं. और जब प्यास लगती थी तो उसी पुरान ढोरे के ज़मीन, जो सूखी ज़मीन होती थी, उसमें कुल्हाड़ी से कट लगाते थे तो पानी से भर जाती थी और पानी आबे ज़मज़म से मीठा होता था. तो कुदरती वैकरे देखते हुए आए हैं. लेकिन एक कहानी कुछ इस तरह से भी है कि 2011 फ्लड्स के बाद मास्टर प्लान बन रहा था, तो एक ज़मींदार ने कहानी सुनाई, वो आपको सुनाता हूँ कि सर सिमनाला भी था और पुरान ढोरो भी था, लेकिन कुछ ऐसा हुआ कि पानी आया और यकदम से सब कुछ बहा के ले गया. जब देखने गए उसको तो पता लगा कि जो हमारे ऊपर जिम्मेदार था उसने पुरान ढोरे में डैम बनाया हुआ था और जब 2011 की शदीद बारिशें हुई तो वो डैम बह गया और वो सारा पानी, वो जिम्मेदार घर तो महफूज थे, बड़ा जिम्मेदार था, हम लोग डूब गए. फिर लोगों को बताते रहे, समझाते रहे, लेकिन हमारे गांव के चंगे मुड़सों ने, जो बड़े हैं, उन्होंने LBOD की ऐसी तैसी कर दी. तो इसी किस्म की कुछ रियलिटीज अभी खैरपुर से भी वीडियोस आई थी इस 2022 के फ्लड्स की, कि वहां पे भी जिम्मेदार कह रहे थे कि हमारे ऊपर जो जिम्मेदार थे, एक तो पानी चोरी किया, फिर उस पानी को डैम्स में स्टोर कर दिया, छोटे छोटे पॉन्ड्स बना दिए और जब फ्लड आ गया तो वो बह गए और उसके बाद करते रहे. तो ये मेरा जो इस पे सबसे बड़ा जो पॉइंट है, जो मेरा जो कन्विक्शन है, वो ये है कि ये फ्लड्स या ड्रेनेज, इस पे हम लोग उस वक्त तक काम नहीं कर सकते या उसको उस वक्त तक एफिशिएंट नहीं कर सकते. इन बरसाती जो तूफान हैं, जो आफतें हैं, अपनी आवाम को इस वक्त तक नहीं बचा सकते जब तक कि हम रियलाइज ना करें कि हाँ हमें इसकी ज़रूरत है. अब रियलाइज कैसे करेंगे? भाई जुल्फकार ने कहा कि हम ड्रेनेज बेसन बन चुके हैं, लेकिन हकीकत में हम लोग प्री हिस्टोरिकली ड्रेनेज बेसन हैं. पूरे पाकिस्तान में कहीं भी पानी गिरेगा तो उसने अल्टीमेटली घूम फिर के सिंध ही आना है. और सिंध की ये कंडीशन है कि गुद्दू पे सिंध का जो लेवल है ज़मीन का, वो समंदर से 250 फुट है और केटी बंदर पे 10 फुट है. यानी हर 3 मील के अंदर 1 फीट का स्लोप है. अब 1 फीट के स्लोप पे आप मुझे बताएं, सब बड़े बैठे हैं, बड़े बड़े उस्ताद हैं हमारे सब, कि 1 फीट के स्लोप, 3 मील पे 1 फीट के स्लोप पे आप लोगों को पता है कितना पानी बरसा है इस दफा? 53 मिलियन एकड़ फीट पानी बरसा है. 53 मिलियन एकड़ फीट माना हिकड़े एकड़ में फुट पानी बिहारे हो. अड़ा 10 लख एकड़ हुजन तो 1 मिलियन एकड़ फीट थींदो. तरबेला डैम की गुंजाइश केतरी है? माना मेरे ख्याल 6 मिलियन एकड़ फीट है, वो भी कम हुई है पहले से, 4 मिलियन एकड़ फीट. तो आप मुझे थोड़ा सोच के बताएं कि ये इतनी ज्यादा तादाद का पानी जो चारों तरफ से एक्यूमुलेट हुआ है. अभी लेटेस्ट US आर्मी जियोलॉजिकल सर्वे टीम है और WWF ने मिलके सर्वे किया है और उन्होंने मैप्स जारी किए हैं पूरे दुनिया के. उस पर कुदरती जो वैकरे हैं जहां जहां मौजूद हैं उन्होंने वो लिनिएट कर दिए हैं. ईस्टर्न बलोचिस्तान के जितने नदी नाले हैं वो सिंध में आते हैं. सदरन पंजाब के जितने नदी नाले हैं वो सिंध में आते हैं. हमारे 2011 फ्लड्स के बाद काफी दोस्त कहते थे कि ये फ्लड का पानी LBOD से डेजर्ट की तरफ मोड़ दो, थर की तरफ मोड़ दो. उधर के भी नदी नाले जितने भी हैं वो सांगड़ और इसमें नारा के नाले इस एरियाज में पड़ते हैं आके. तो अगर हमें फ्यूचर में इस किस्म के क्लाइमेट चेंज को फेस करना है तो फिर उसके लिए हमें कुछ सोचना पड़ेगा, कुछ वर्कआउट करना पड़ेगा. कुछ एरियाज में काम हुआ है. हालत में आपको बताऊं हमारी क्या है, हम लोग यहाँ बैठ के हर चीज को नल एंड वाइट कर देते हैं. LBOD ने तबाह कर दिया, RBOD ने तबाह कर दिया.
کنٹور میپ ہوتے ہیں جو زمین کا لیول بتاتے ہیں کہ زمین کا لیول کس طرح ہے، وہ بھی انگریز بنا کے دے کے گیا تھا. اس کے بعد دوبارہ ریوائز نہیں ہوئے. کتنے انجینئرز ہیں ہمارے ہر سال یونیورسٹی سے پاس آؤٹ ہوتے ہیں، اور کتنی مین پاور ہمارے پاس اویلیبل ہوتی ہے، کتنوں کو انگیج کر کے ہم یہ کام کروا سکتے ہیں. سروے کروانا ہے نا، تاکہ ہمیں پتہ تو چلے کہ ہمارے زمینوں کا اصل رخ اب کہاں ہے. جب یہ آباد ہوتی تھیں، ہم لوگ ایک تو مفروضوں میں بہت یقین رکھتے ہیں کہ جناب پہلے بارشیں ہوتی تھیں، پانی قدرتی ویکروں میں چلا جاتا تھا، ڈھوروں میں چلا جاتا تھا. بھائی 1920 میں سندھ کی کلٹیویشن 4.3 ملین ایکڑ تھی، 43 لاکھ ایکڑ، 43 لیکس. آج 1 کروڑ 20 لاکھ کی تو کمانڈ ہے صرف، اور جو ایکچوئل کر رہے ہیں وہ اس سے بھی کہیں زیادہ ہے. جب زمینیں ہم اتنی کور کر دیں گے کہ ہر جگہ ہماری فصل یا بند یا بننے یا روڈ یا رستے یا چیزیں ہوں گے تو پانی کیسے نکلے گا؟ چلے ٹھیک ہے، ایل بی او ڈی نے بدین تباہ کر دیا، آر بی او ڈی نے دادو تباہ کر دیا. مجھے بتائیں خیرپور سے لے کے مورو کا علاقہ کس نے تباہ کیا؟ وہاں کون سی ایل بی او ڈی تھی؟ کسی دوست نے ایسے ویڈیوز شیئر کی خیرپور میں پانی کھڑے ہونے کی، تو میں نے اس کے مذاقن ری ٹویٹ کر دیا لکھ کے کہ دیکھو ایل بی او ڈی نے کیسی تباہی کر دی. یقین کریں 100 ری ٹویٹس ہوئے ہیں اس کے. یہ کسی نے نہیں سوچا کہ یہاں تو ڈرینیج سسٹم ہی نہیں تھا. یہاں کا ڈرینیج سسٹم تھا، قدرتی ڈھورے تھے، وہ آ کے دریا میں پانی چھوڑتے تھے مورو پہ. ہمیں اگر فیوچر میں زندہ رہنا ہے، سروائیو کرنا ہے، اپنے بچوں کا مستقبل محفوظ کرنا ہے، تو ہمیں ان بنیادوں پر سوچنا پڑے گا اور اس طرف کام کرنا پڑے گا. بہت ہو گیا یار، 30 سال پہلے یعنی 1966 میں ایل آئی پی رپورٹ بنی تھی جس میں ایل بی او ڈی آر بی او ڈی کا پروپوز کیا گیا تھا. 1982 میں ایل بی او ڈی کا کام شروع ہوا، 1996 میں کام ختم ہوا، 2023 چل رہا ہے، ابھی بھی ہم ایل بی او ڈی میں پھنسے ہیں. جاپان نے سمندر میں ایئرپورٹ بنا دیا ہے یار، اور وہ ایئرپورٹ سنک کر رہا ہے. یعنی جیسے وہ پتہ لگا کہ یہ سنک کر رہا ہے تو وہ لوگ پریشان ہو گئے، ہماری اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ چلی گئی. انہوں نے اس کے نیچے بھی سینسرز لگا دیے، ہائیڈرولک جیکس لگا دیے، جتنا سنک ہوتا ہے اتنا اوپر اٹھا دیتے ہیں. دبئی آپ کے سامنے یار، سمندر میں انہوں نے پورا دنیا کی مہنگی ترین ہاؤسنگ سوسائٹیز بنا دی ہے. ہم سے ایک کم وقت ایل بی او ڈی نہیں قابو ہو رہا، یا آر بی او ڈی نہیں قابو ہو رہا. ہر برسات کے اندر ایک مہم شروع ہو جاتی ہے اور اس کے بعد چیزیں واپس چلی جاتی ہیں. اور یہ ہمارا المیہ ہے. آپ یہ دیکھ لیں کہ ہمارے شہروں میں، ہماری گلیوں میں گٹر کیوں بولتے ہیں عام دنوں میں بھی. یہ میرے ننیال کے گاؤں کی ایک یادداشت ہے کہ وہاں ڈرینیج سسٹم بن رہا تھا تو ہر گھر کے باہر ایک سمپ بن رہا تھا، 3 اسٹیج سمپ. یعنی گھر کے اندر سے جو پانی آ رہا ہے، ویسٹ واٹر آ رہا ہے، اس کی سلج پائپ لائن میں نہیں جائے گی. پائپ لائن ہمیں ہمیشہ پانی جائے گا، باقی سلج جو ہے اس کو ہم پیریوڈیکلی کلیئر کریں گے. آج کی کسی بھی ڈرینیج اسکیم میں مجھے سمپس دکھا دیں، جس کو سنکنگ بیسن بھی کہتے ہیں، جس کو سمپس بھی کہتے ہیں. یعنی کہ ایک سوچ ہوتی ہے نا، ایک ٹیکنالوجی یا سائنس یا سائنٹیفک اپروچ نہیں نظر آتی کہیں. تو ہمیں ان چیزوں کو سوچنا پڑے گا. آپ باقی وے فارورڈ بات کریں گے. تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ عمر کریم. اور عمر نے ہمیں کچھ مختلف طریقے سے ہلو اوکے، ذرا اذان کا وقفہ لے لیتے ہیں.